हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो। आज हम लेके आए हैं इतिहास के उपयोग एवं दुरुपयोग के पार्ट 2 लाए हैं। इसमें क्या है कि इतिहास का दुरुपयोग। कोई वस्तु सत्य में अनुपयोगी नहीं होती है जब कुछ मनुष्य के कार्यवाहन पर निर्भर करता है। क्यों, इसका मतलब क्या है कि अब कोई भी वस्तु होता है वो ना गलत होता है ना सही होता है, क्योंकि उस पे क्या होता है कि वो हमेशा सही होता है, लेकिन उसका उपयोग करने वाले पर निर्भर करता है कि वो उपयोग कैसे कर रहा है। अगर सही के लिए करेगा तो उपयोगी हो जाएगा, और गलत चीज़ों के लिए करेगा तो दुरुपयोग हो गया। और इसमें क्या है, अणुशक्ति तथा अनुक्रिय शक्ति की उपयोगिता असंदिग्ध है। अब क्या है, अणुशक्ति और न्यूक्लियर शक्ति का प्रयोग क्या परमाणु बम बनाने के लिए करते हैं। अब वही क्या है कि गलत चीज़ों के लिए बनाए तो क्या हो जाएगा, वो दुरुपयोग हो जाएगा। और क्या है कि अपने सुरक्षा के लिए, अपने देश को सुरक्षा के लिए अगर परमाणु बम बनाए, उसका उपयोग करे तो वो क्या उपयोगी हो जाएगा। परंतु जब वैज्ञानिकों ने उसका दुरुपयोग मानव समाज के विनाश के लिए किया तो उपयोगी होते हुए अनुपयोगी कही जाने लगी। उसी प्रकार इतिहास। अब क्या है कि अब वैज्ञानिक लोग हैं कि अब परमाणु बम का जो भी इस्तेमाल करने लगे हैं, जो भी परमाणु बम का निर्माण किए हैं जो वैज्ञानिक लोग, अब इसका क्या है कि अब वो परमाणु बम का दुरुपयोग होगा। अब क्या है, एक दूसरे देशों पे बम गिरा देगा, एक दूसरे देश को क्षति पहुंचाने के लिए उपयोग करेगा, तो क्या दुरुपयोग हो जाएगा। उसी प्रकार इतिहास में भी क्या है कि कुछ इतिहास में कुछ ऐसे व्यक्ति हुए कि इतिहास का उपयोग किया है दुरुपयोग करने के लिए, अपने स्वार्थ के लिए। जैसे नेपोलियन हो गया, ये पूरे विश्व को जीतना चाहता था। जैसे सिकंदर है, पूरे विश्व को जीतना चाहता था, क्योंकि वो इतिहास का सहारा ही लेके वो मतलब कि पूरे विश्व को जीतना चाहता था, लेकिन उसका ये पूरा नहीं हुआ सक्सेस। इतिहास की उपयोगिता के विषय में पूछा तो सभी ने ये एक स्वयं से कहा कि इतिहास अनुपयोग है। भारतीय इतिहास के अध्ययन के पश्चात एक चीनी विद्वान ने के.एम. पानिकर ने कहा था कि के.एम. पानिकर ने कहा था कि भारतीय इतिहास एक प्रकार से टेलीफोन की डायरेक्टरी है। अब के.एम. पानिकर ने क्या बोले इतिहास के बारे में कि इतिहास एक टेलीफोन की डायरेक्टरी है, क्योंकि इसमें वंशावली तथा तिथियां है। के.एम. पानिकर ने क्या बताया है कि इतिहास जो है कि एक टेलीफोन की डायरेक्टरी है, जिसमें केवल वंशावली और तिथियां ही अंकित है। जब कभी फ्रेडरिक महान इतिहास पढ़ना चाहता था तो वह कहता था कि बिंग मी माई लेयर। इसमें स्पष्ट होता है कि इतिहास की उपयोगिता में अधिकांश लोगों की आस्था समाप्त होती जा रही है। अब क्या है, फ्रेडरिक महान ने क्या बोले कि इतिहास में जो है अब अधिकतर लोग रुचि नहीं रखते हैं। इतिहास क्या है कि एक टेलीफोन की डायरेक्टरी है, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है, इसमें कुछ जानने की चीज़ नहीं है, इससे कुछ ज्ञान नहीं होगा। इस प्रकार का दृष्टिकोण निर्धारित नहीं है। इस प्रकार का दृष्टिकोण नहीं है कि इतिहास की अनेक घटना यह प्रमाणित करती है कि कुछ लोगों ने अपने स्वार्थ के लिए इतिहास का उपयोग किया है। यह सत्य है कि इतिहास ने अतीत के आधार पर मनुष्य के हृदय में प्रतिशोध तथा प्रतिस्पर्धा से जब मनुष्य का कार्य करता है तो वह संपूर्ण समाज तथा राष्ट्र के लिए घातक हो जाता है। अब क्या है कि कोई शासक हुए या जैसे क्या है कि इतिहास में ही क्या है
کہ جیسے کौटिल्य ہے یا چندرگپت موریہ ہے یا کہے تو کیا بولے تو جیسے مدھیہ یگ میں مدھیہ کال میں جو بھی شاسک ہوئے وہ کیا مطلب کہ کیا چاہتے تھے کہ ہمارا ہی شاسن بنا رہے اور کیا ہے یدھ ہمیشہ کرتے رہتے تھے اور اتہاس کا ہی سہارا لیتے تھے اور کیا ہے وہ اتہاس کا درپیوگ کرتے تھے اپنے سوارتھ کے لیے اپنے شاسن بنائے رکھنے کے لیے اپنے ورچسو بنائے رکھنے کے لیے کیا کرتے تھے کہ اگلے شاسک کو مار گراتے تھے اور اتہاس میں اس کی پوری اتہاس کی جانکاری جان کر کے اور اس پہ غلط اپیوگ کرتے تھے. یہ بتا رہا ہے کہ پرتیسپردھا مطلب کہ اپنی پرتیشودھ جیسے بتائے تو اتہاس میں کیا ہٹلر جو ہے جرمنی کا رہنے والا تھا جو کیا ہے کہ فرانس سے پرتیشودھ کی بدلہ لیے تھے اور کیا ہے ورسائے کی سندھی میں جو بھی مانا گیا تھا جو بھی رول لگایا گیا تھا اس کو دھجیا اڑا دیا تھا ہٹلر نے. جیسے کیا ہوا تھا جو 1870 یا 71 میں پیشوا کا یدھ ہوا تھا فرانس اور جرمنی سے تو اس میں جرمنی نے جیت لیا تھا اور فرانس کے 2 حصے پہ اپنا شاسن کر لیا تھا. تو اس سمے کی پرتیشودھ نے اس سمے ہی پرتیشودھ پیدا ہو گیا تھا بدلے کی بھاونا آ گئی تھی فرانس کو جرمنی کے پرتی تو وہی بدلہ جو ہے آگے جا کر پرتھم وشو یدھ کا جنم دیا اور پرتھم وشو یدھ میں جرمنی کو فرانس نے ہرا دیا اور بری طرح سے ہرایا اور سبھی وشو کے بہت سارے دیش مل کر کے ورسائے کی سندھی میں جرمنی کو اپمانت کیا اور جو بھی خرچ ہوا پرتھم وشو یدھ میں اس سب کا خرچہ جوڑ کر کے اور جرمنی پر ہی تھوپ دیا اور اسی کو چکانے کے لیے بولا اور جرمنی کا کیا ہے کہ سار نامک کوئلہ چھیتر تھا وہ اس پہ فرانس کا آدھپتیہ ہو گیا اور پولینڈ کو جرمنی دیش سے راستہ دے دیا اور کیا ہے کہ جو 1871-70 میں جو یدھ کر کے جرمنی نے فرانس کے 2 جگہوں کو ہتھیا لیا تھا وہ کیا ہے کہ پھر وہ فرانس لے لیا تھا. 19ویں صدی میں انگلینڈ تتھا فرانس کے بیچ پرتدوندتا تتھا پرتیسپردھا کا مول کارن اتہاس رہا ہے. لوئی چتوردش نیپولین بوناپارٹ کے سمے میں انگلینڈ تتھا فرانس کے بیچ یدھ کا کوئی آکسمک کارن نہیں بلکہ اتہاس ادھین کا پرینام تھا. اب اس میں کیا ہوتا رہا ہے کہ فرانس اور انگلینڈ سے جو یدھ ہوا تھا جو نیپولین نے یدھ کیا تھا اس میں کیا تھا کہ اب اتہاس کا ہی مدد لیا گیا تھا. اب جس نے اس کو ساتھ مطلب غلط کیا تھا تو وہ باتیں اور وہ جو پرتیسپردھا کی جو بدلے کی بھاونا ہوتی ہے وہ مطلب کہ یاد کیا ہوا تھا اور بعد میں جا کر بدلا لیا. پرتیشودھ تتھا اسپردھا کی بھاونا کو اتہاس نے سدیو سجیو رکھا اور بیکن کہا ہے کہ اتہاس منشیہ کو وویک پورن بناتا ہے. بیکن مہودے کیا بولتے ہیں کہ اتہاس جو ہے منشیہ کو وویک پورن بناتا ہے. پورو کی گھٹناؤں کو جاننے سے کیا ہوتا ہے کہ انبھو ملتا ہے. اب کیا ہے پہلے کی جو گھٹنا گھٹ چکی ہے وہ مطلب اب گھٹت نہ ہو یہ ویکتی میں وویک آتا ہے کہ اب پہلے جو غلطی ہو چکا ہے ورتمان میں غلطی نہ کرے. اب کیا ہے کہ یہی اتہاس سے فائدہ ملتا ہے. تو بیکن مہودے کیا مانتے ہیں کہ اتہاس منشیہ کو وویک پورن بناتا ہے. آر.سی. کے ایشر نے لکھا ہے کہ اتہاس وشو کے ورتمان سوروپ کی پشٹھ بھومی کا گیان پردان کرتا ہے. اب کیا ہے
आरसी के आंसर ने क्या बोलते हैं कि इतिहास जो है, इतिहास में दुनिया की बहुत सारी घटनाएं हो या आंदोलन हो या उसकी पृष्ठभूमि, मतलब कि उसकी जो भी महान व्यक्ति है उनका भूमिका क्या रहा है इतिहास में, कौन सा युद्ध जीते हैं, कौन सा युद्ध हारे हैं, कौन सा युद्ध जीते हैं, विजय हुए हैं, वो सब क्या है इतिहास में मिलता है। तो ठीक है दोस्तों, मैं इस पे एंड करता हूँ अब। ये क्या इतिहास और इतिहास के उपयोग और दुरुपयोग यहाँ एंड होता है। थैंक यू दोस्तों।